बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। भाई दोस्तों बुज़ुर्गों, अल्लाह आप लोगों को सलामत रखे, खुश रखे, हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, फरमाया मेरा आज बात करने का मकसद है इतिकाफ़। मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह तबारक ताला ने हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कहा, फरमाया मेरे घर को पाक रखो और रुकू करो, सजदा करो और इतिकाफ़ करने वाले बनो। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह तबारक ताला ने सूरह बक़रा में इतिकाफ़ का जिक्र किया। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मुताकिब गुनाहों से ऐसे महफूज रहता है, इसकी नेकियां लिखी जाती है, और गुनाहों से महफूज रहता है, नेकियां लिखी जाती है, और बाहर लोग जितने अमाल कर रहे उसका सवाब इतिकाफ़ करने वालों को मिलता है। मसलन कोई आदमी बीमार हो गया, वो फरमाया उसकी आयादत नहीं कर सकता, उसका सवाब बैठे जगह पाता है। और मेरे दोस्तों, किसी की जनाजे की नमाज बाहर नहीं पढ़ सकता, फरमाया उसका सवाब इसको मिलते रहता है। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, इतिकाफ़ में बैठने वाले की पहली चीज़ क्या है? गुनाहों से हिफाजत। दूसरी चीज़ क्या है? रूहानी क़ुव्वत। तीसरी क्या है? हर लम्हा इबादत, हर लम्हा इबादत। ये तीन चीज़ें मिलती है। और मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, इतिकाफ़ ऐसी चीज़ है, आदमी अल्लाह के घर में बैठ जाए। शेखुल हदीस फ़ज़ाइल रमज़ान में लिखे, अल्लाह के घर में बैठ जाए, मालिक मैं तेरे दर पे बैठ गया, अब मैं तेरे पास से लिए बगैर नहीं जाऊँगा। हमारे बुज़ुर्गान दिन ने फरमाया, हमने इतिकाफ़ में बैठकर अल्लाह से हर चीज़ पाली है। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह के घर से बड़ा पाक दुनिया के अंदर कोई नहीं, अल्लाह से बड़ा दाता दुनिया के अंदर कोई नहीं। अगर कोई आदमी अल्लाह के घर के अंदर, या अल्लाह मैं तेरी चीज़ें लेकर उठूँगा, मैं जो मांग रहा हूँ अल्लाह तुझसे लेकर उठूँगा, तो अल्लाह पाक बड़े खुश होते हैं मांगने वाले से। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, हज़रत ने लिखा, फरमाया तीन तरह का इतिकाफ़ है। हज़रत शेख ने फ़ज़ाइल रमज़ान में लिखा, पहला फरमाया मेरे दोस्तों, आदमी पहला फरमाया ये नियत कर लेना कि मेरा फ़लाँ काम हो गया तो मैं इतने दिन का इतिकाफ़ करूँगा, ये वाजिब है। ये क्या है मेरे दोस्तों? वाजिब है। मेरा काम हो गया तो मैं फिर फरमाया ये इतने दिन का इतिकाफ़ करूँगा। और दूसरा फरमाया मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अगर आदमी मस्जिद के अंदर चले गया तो थोड़ी देर के लिए भी बैठ गया तो अल्लाह वाले कहते हैं वहाँ पर खाना पीना सोना उसके लिए जायज़ है, मगर इतिकाफ़ की नीयत कर लेना। हज़रत शेखुल हदीस फरमाते, मैंने मेरे अब्बा हुज़ूर को हमेशा देखा, मस्जिद में जब दाखिल होते सीधा पैर दाखिल करते, बिस्मिल्लाहि दखलतु व इलैहि तवक्कलतु व नवयतु इतिकाफ़, ये पढ़ लेते थे। और बाज़ मरतबा ज़ोर से पढ़ते थे कि जो शागिर्दा खुद्दाम हैं उनको भी जो है ना ये अमल करना आसान हो जाए। तीसरा फरमाया मेरे दोस्तों, सुन्नत मुअक्किदा है जो रमज़ान के अंदर 10 दिन के इतिकाफ़ किया जाता है। और मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, इतिकाफ़ जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर ज़माना हर वक्त किया है। और मेरे दोस्तों, हज़रत अबू सईद खुदरी फरमाते, अल्लाह के नबी रमज़ान मुबारक के पहले अशरे में इतिकाफ़ किया, पहले 10 दिन में इतिकाफ़ किया। फिर उसके बाद में अल्लाह के नबी ने कहा, फरमाया मैं जो इतिकाफ़ बैठा था, शब ख़द्र की तलाश में लिए बैठा था, मुझे कैसे मैं दूसरे अशरे में बैठ रहा हूँ। तो मेरे दोस्तों, दूसरे अशरे में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने बैठा। फिर फरमाया मेरे दोस्तों 20 दिन हो गए, तो 20 दिन होने के बाद अपना सर निकाला मेरे दोस्तों खीमे के अंदर से, तुर्की खीमा था। फिर फरमाया मैं जो इतिकाफ़ में बैठा था, शब क़द्र की तलाश में बैठा था, मुझे बताने वाले ने बताया कि शब क़द्र आखिरी अशरे में है। और फिर फरमाया ताख़रातों में है। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, शब क़द्र आखिरी अशरे में है और ताख़रातों में है। और मेरे दोस्तों, फरमाया इतिकाफ़ इतनी बड़ी चीज़ है, आदमी इतिकाफ़ के साथ मेरे दोस्तों अल्लाह की हर लम्हा इबादत में रहता है। उसका सोना इबादत है, उसका ज़िक्र करना इबादत है, उसका खाना खाना इबादत है। मेरे दोस्तों, दीन की बातें करना इबादत है, हर चीज़। मेरे दोस्तों, सबसे बड़ी बात इतिकाफ़ में बैठने वाला गुनाहों से बचता है, ये बहुत बड़ी बात है। अल्लामा मेरे दोस्तों अल्लामा रहमत बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं कि फरमाया कोई आदमी अगर बग़ैर गुनाह के गुजार दे, बग़ैर गुनाह के गुजार दे, वो दिन ऐसा है उसने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ वक्त गुजारा। अबुल हसन खरखानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, अगर कोई आदमी बग़ैर गुनाह के दिन गुजार दे, वो ऐसा है उसने आप अलैहिस्सलाम के साथ वक्त गुजारा। ये कितनी बड़ी बात है मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा मस्जिद नबी में बैठे हुए थे, मुतकिफ़ थे, इतिकाफ़ थे। आपके पास एक शख्स आया, सलाम करके चुपचाप बैठ गया। हज़रत इब्न अब्बास ने उससे फरमाया, तुम गमज़दा हो,
پریشان دیکھ رہا ہوں، کیا حال ہے؟ اس نے کہا اے اللہ کے نبی کے چاچا کے بیٹے، میں پریشان ہوں، مجھ پر فلاں کا حق ہے۔ آپ علیہ السلام کی خبر مبارک کی طرف اشارہ کر کے کہا خبر والے کی قسم میں اس کی حق ادا کرنے سے قادر ہوں، عاجز نہیں کر سکتا، قادر نہیں ہوں۔ حضرت ابن عباس نے فرمایا اچھا کیا میں تیری سفارش کروں؟ اس نے عرض کیا جیسا آپ مناسب سمجھے۔ ابن عباس سن کر جوتا پہن کر مسجد سے باہر تشریف لے گئے۔ اس شخص نے عرض کیا آپ اپنا اعتکاف بھول گئے؟ فرمایا بھولا نہیں، بلکہ میں نے اس خبر والے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا یہ الفاظ کہتے ہوئے حضرت ابن عباس کی پیاری آنکھوں سے آنسو اتر آئے اور فرمایا جو شخص اپنے بھائی کی کسی کام میں چلے پھرے کوشش کرے اس کو 10 برس کی اعتکاف کا ثواب ملتا ہے۔ کتنا میرے دوستو؟ 10 برس کی۔ جو شخص ایک دن کا اعتکاف اللہ کی رضا کے واسطے کر لے، اللہ تعالیٰ اس کے جہنم کے درمیان میں 3 خندقیں کھودتے ہیں۔ خالی ایک دن کا اعتکاف کرنے پر درمیان میں 3 خندقیں آڑ کر دیتے ہیں، جس کی مسافت آسمان اور زمین کے درمیان سے زیادہ چوڑی ہے۔ جب ایک دن کا اعتکاف کی فضیلت ہے، پھر 10 برس کے اعتکاف کی کیا فضیلت ہوگی؟ اس لیے میرے دوستوں، میرے بزرگوں، ہمارے اللہ والے کہتے ہیں کوئی آدمی مغرب سے لے کے عشاء تک کا اعتکاف کر لے تو فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ اس کو جنت کے اندر محل بناتے ہیں۔ تو میرے دوستوں یہ اعتکاف ہے فرمایا۔ اور اصل بات میں کہہ رہا ہوں، اعتکاف بنانا دوستو، وہاں بیٹھ کے ہنسی مذاق نہیں کرنا، وہاں دنیا کی باتیں نہیں کرنا، وہاں فون نہیں دیکھنا۔ اور میرے دوستو طارق مسعود صاحب کے الفاظ ہے، فرمایا اعتکاف میں بیٹھنے والے کرسی پہ بیٹھ کے چائے بھی نہ پیے، اس لیے کہ میرے دوستو وہ اللہ کا بادشاہ کا گھر ہے، وہاں پر اپنی منمانی نہیں چلتی۔ اس لیے خاص کر کے دوستو ہم اعتکاف میں بیٹھے، ایک تو سب سے بڑی بات ہم اللہ کے گھر میں بیٹھے، وہاں پر تھوڑی دیر بھی میرے دوستو دنیا کی باتیں کرنا، ہماری پوری عبادتیں ضائع ہو جاتی، الٹا ہمیں میرے دوستو لعنت پڑتی۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، حضور نے فرمایا کوئی مسجد میں بیٹھ کے دنیا کی باتیں کرتا ہے، اللہ میرے دوست اللہ کے فرشتے کہتے ہیں دشمن کہتے ہیں۔ اس لیے دوستو پہلی بات یہ ہے کہ مسجد میں ہم بیٹھے، دوسرا یہ ہے کہ مسجد کا احترام کرنا، تیسرا یہ ہے کہ عبادت میں لگانا۔ حضرت شیخ الحدیث میرے دوستو فرمایا سہارنپور کے اندر اعتکاف میں بیٹھتے تھے، جتنے لوگ آتے تھے حضرت کہتے تھے ہمارے پاس کھانا آسان ہے، پینا آسان ہے، سو جانا آسان ہے، سب آپ لوگ کر سکتے مگر ہمارے پاس بات نہیں کر سکتے۔ تو میرے دوستوں میرے بزرگوں، آدمی جتنی عبادت ہو سکے اتنی عبادت کر لے، کتنا بشاشت کے ساتھ عمل کر سکتا ہے کر لے، اس کے بعد میں میرے دوستوں سو جائے۔ مگر میرے بھائیوں، ایک آدمی عبادت کرنا چاہ رہا، آپ لوگ بیٹھ کے باتیں کریں گے تو ایک تو فرمایا تم عبادت نہیں کر رہے، دوسرا اعتکاف میں بیٹھ کے انہیں عبادت کرنا چاہ رہا، اس کی عبادت کو آپ آڑ بن رہے۔ ایسا نہیں دوستو، اس لیے خاص کر کے آج یہ بہت ساری غلطی ہماری بھول کی وجہ سے ہو رہی، یہ ہماری کم علمی کی وجہ سے ہو رہی۔ اس لیے میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں پہلے یہ نیت کر لے انشاءاللہ 10 دن کا اعتکاف کریں گے، دوسرے دن یہ نیت کر لے انشاءاللہ ہم مسجد کا احترام کریں گے، تیسری یہ نیت کر لے ہم اللہ سے کچھ لے کے اٹھیں گے، چوتھی یہ نیت کر لے وہاں دنیا کی باتیں نہیں کریں گے، گناہ نہیں کریں گے۔ دوستو اگر وہاں بیٹھ کے ہم نیک تو نیکی ہے، گناہ بھی کریں گے دوستو، کسی کی غیبت کر لیے، چغلی کر لیے، کسی کو برا بھلا بول دیے، کسی کا دل توڑ دیے، یہ چیزیں ایسی ہے دوستو فرمایا اللہ پاک اس سے بہت ناراض ہوتے، لینا تو دور درکنار، مگر ہم میرے دوستو گناہ اور مصیبت اور پریشانی لینے والے بن جاتے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت کرے، اللہ ہم سب کے اعتکاف کو قبول کرے۔ جو لوگ اعتکاف میں بیٹھ رہے اللہ ان کی عبادتوں کو، ان کی دعاؤں میں ہم سب کو عطا فرمائے، اللہ ہمیں شب خدا نصیب فرمائے۔